स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं मुहर्रम सफर उम्रा प्री बुकिंग शुरू हो चुकी है। सिर्फ 74,000 का स्पेशल ऑफर प्राइस, लिमिटेड सीट्स। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 22 मार्च की 25 खबरें। ईरान के नतंज जोहरी मरकज पर अमेरिकी व इसराइली हमला, रेडिएशन अखराज होने की कोई इतला नहीं, आलमी तशवीश में इजाफा। जवाब में ईरान ने गल्फ भर में अमेरिकी व इसराइली अहदाफ पर किए शदीद हमले। बदल गया जंग का जोग्राफिया, इसराइल के न्यूक्लियर रिसर्च सेंटर पर ईरान का बड़ा हाइपरसोनिक और बैलिस्टिक मिसाइल से हमला, डिमोना और आराद में बड़े धमाके, एटमी मरकज के करीब बड़े पैमाने पर तबाही, दर्जनों की हलाकत। नेतन्याहू ने इसे करार दिया इंतहाई मुश्किल शाम। ईरान का जारिहाना रुख, इसराइल पर एक के बाद दीगर हमले। अब सेंट्रल इसराइल पर किया ताज़ा हमला, दिन के उजाले में धुएं में डूबा इसराइल। हिजबुल्लाह का भी हमला, हुआ शदीद नुकसान, हलाकतों और जख्मियों की इब्तदाई इत्तला। पहले इसराइल पर 3 हफ्तों तक निगरानी की और आज बैलिस्टिक मिसाइल हमलों के बाद इसकी कमजोरियां कर ली शनाख्त। ईरान का बड़ा दावा, ऑपरेशन ट्रू प्रॉमिस की 72वीं लहर में तल अवीव में तबाही। इसराइल के आसमान पर अब ईरानी मिसाइलों का कंट्रोल, ईरानी फौज का दावा। ट्रंप को दिया बराह रास्त इंतबाह, अगर मुल्क के एटमी पावर प्लांट पर हुआ हमला तो मशरक़ वस्ता में वाटर प्यूरिफिकेशन के बुनियादी ढांचे बनेंगे निशाना। अमेरिकी F-35 के बाद अब इसराइल के F-16 फाइटर जेट को मार गिराने का ईरान का दावा। इसराइल ने मिसाइल हमले की तस्दीक की मगर नुकसान से किया इनकार। इख्तिलाफात का फायदा सिर्फ इसराइल उठा रहा, ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का बयान वाज़ेह किया। पड़ोसी ममालिक से कोई तनाज़ा नहीं, बेहतर ताल्लुकात के ख्वाहा। अब न हुर्मुज़ दुश्मन ममालिक के लिए बंद, ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अराग़ची का बड़ा बयान, दिया वाज़ेह पैगाम। दोस्त ममालिक के जहाज़ों को गुजरने की इजाज़त, दुश्मनों पर पाबंदी। रूस ने ईरानी बंदरगाह पर हमलों को लेकर किया खबरदार, दिया इंतबाह। बंदर इराली पर हमला, बहरे कैरफ्सीन के ममालिक भी लपेट में आने का खदशा। बाज आजा ने अमेरिका व इसराइल को दिया मशवरा। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट में इसराइल पर फ़लस्तीनियों के खिलाफ मुनज़्ज़म तशद्दुद और इज्तिमाई सज़ा का इल्ज़ाम। फ्रांसिस्का एल्बनीज़ की रिपोर्ट, तशद्दुद, जिनसी ज़्यादती व बुनियादी हुकूक़ के खिलाफ वर्जियों पर आलमी तशवीश। अमेरिका इसराइल जारी हद का खात्मा और मुस्तक़बिल की ज़मानत पर होगी जंग बंदी। PM मोदी से गुफ्तगू में ईरानी सदर ने रखी शर्त, कहा जंग हमने शुरू नहीं की, मुज़ाकरत के दौरान किए गए हमले। पानी का तहफ़्फ़ुज़ ही महफूज मुस्तक़बिल की ज़मानत, आलमी यौम आब पर PM मोदी का पैगाम, अवाम से की अपील, हर बूंद बचाने और जिम्मेदाराना इस्तेमाल का अहद करे। राहुल गांधी की मोदी हुकूमत पर सख्त तनकीद, रुपए की गिरती कदर को करार दिया खतरनाक। डॉलर के मुकाबले रुपया 93 से नीचे, महंगाई में इजाफे का जाहिर किया खदशा। हुकूमत ने कमर्शियल LPG का कोटा 50% तक बढ़ा दिया। ज़ख़ीरा अंदोज़ी और ब्लैक मार्केटिंग के खिलाफ कार्रवाई तेज, हज़ारों छापे और सिलेंडर जब्त। 1 अप्रैल से नया इनकम टैक्स निज़ाम नाफिज, 64 साल पुराना कानून खत्म, टैक्स फाइलिंग आसान, नौकरी करने वालों को फायदा, किराया और अलावेंस पर ज्यादा छूट, 10 करोड़ रुपए टर्न ओवर पर ऑडिट से छूट। ईद उल फित्र पर सलीम खान की वापसी, सलमान खान ने बुलेट प्रूफ शीशे के पीछे से मदाहों को किया सलाम। ब्रेन हेमरेज के बाद पहली अवामी झलक, सलमान खान की ईद रिवायत बरकरार। बंगाल में ईद उल फित्र पर सियासत गरम, CM ममता की ईद तकरीबात में शिरकत पर तनाज़ा, भाजपा को एतराज़। शुवेंदु अधिकारी का ममता बनर्जी पर सख्त हमला, हमें खुशामद वज़ीर आला नहीं चाहिए। SIR के जरिए मोदी और इलेक्शन कमीशन मिलकर वोट चोरी का खेल खेल रहे, कांग्रेस ने पेश किए सबूत। इंडियन एक्सप्रेस रिपोर्ट का दिया हवाला। उत्तर प्रदेश में मुश्तबा फॉर्म 7 के जरिए नाम काटने का इंकशाफ। शहरी जरूरी दस्तावेजात तैयार रखे, हैदराबाद में SIR से कब्ल असदुद्दीन ओवैसी की अपील। वोटरों को पुराने रिकॉर्ड से नाम चेक करने का दिया मशवरा।
حیدرآباد میں عمارتوں کے قوانین میں بڑی نرمی، ٹی ڈی آر قوانین میں لچک، بڑے پلاٹس پر اضافی منزلوں کی اجازت، 21 میٹر سے زائد اونچائی والی عمارت ہائی رائز قرار۔ راجہ سنگھ کا امت شاہ کو خط، جان سے مارنے کی دھمکیوں پر اہل خانہ کے لیے سیکیورٹی کا مطالبہ، کہا یہ آخری خط، پولیس پر عدم کارروائی کا الزام۔ ضلع جگتیال میں عید سے قبل کشیدگی، مبینہ طور پر عیدگاہ منہدم، زعفرانی جھنڈا لہرانے اور روکی گئی نماز، پولیس پر یک طرفہ کارروائی کا الزام، متاثرین کا انصاف و تحفظ کا مطالبہ۔ BRS کا بڑا قدم، 6 گارنٹیز کو قانونی حیثیت دینے کے لیے پرائیویٹ بل تیار، KT راما راؤ کا کانگریس پر حملہ، BJP و کانگریس سے حمایت کی اپیل۔ حیدرآباد میں سائبر جرائم پر پولیس کا الرٹ، لڑکیوں کو آن لائن بلیک میلنگ سے خبردار، جعلی سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے ذریعے بلیک میلنگ، کمشنر سجنار کی اہم وارننگ۔ حیدرآباد میں غیر صحت بخش سموسے تیار کرنے والی غیر قانونی سموسہ فیکٹری بے نقاب، باسی انڈے اور بار بار استعمال ہونے والا تیل استعمال ہونے کا انکشاف، ملزم گرفتار۔ آج کے لیے BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ محرم سفر عمرہ پری بکنگ شروع ہو چکی ہے، صرف 74,000 کا اسپیشل آفر پرائس، لمیٹڈ سیٹس، روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فورن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے، UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فورن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے، لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 روپیز میں، بکنگ جاری ہے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا بسائڈ مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کمس ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 NQ پلازا بسائڈ مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔